बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात करने के लिए कोशिश होती है पाकिस्तान की मोतबर शख्सियात को बुलवाया जाए और उनसे पूछा जाए कि और कुछ करने की क्या क्या ज़रूरत है और तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्स किस तरह मुल्क मिलत की खिदमत कर रही हैं, किस तरह आइनी तरमीम होगी वफाकी हुकूमत की 3 साल की जब परफॉर्मेंस पर हम नज़र डालते हैं, जो अचीवमेंट जो एक मौक़िफ़ लेकर आप मैदान में उतरे थे, क्या वो सभी समर आवाम तक पहुँच चुके या इलेक्शन कैंपेन में जिस तरह तमाम ही पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो रहनुमा होते हैं वो नारे लगाते हैं, वो नारे अमली उनको जामा पहनाने में कामयाब हो गए। एहतसाब के अमल में हमने देखा कि बिला तफरीक एहतसाब का एक मौक़िफ़ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और जहांगीर तरीन तक घेरा तंग हुआ और अब हम ख्याल ग्रुप क्या वफाकी हुकूमत के लिए एक चैलेंज है, उस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे कराची किसका, कराची सबका और कराची का कौन है। कराची में जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ काम कर रही हैं, मुआशी हब है पाकिस्तान का, मिनी पाकिस्तान है, उसको क्या खंडर बनाने में किस किस का किरदार है, किसका फेलर, इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जनाब सीनियर रहनुमा हैं आप महफूज उर्सानी साहब। उर्सानी साहब, आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। उनके साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नौजवान लीडर हैं आप, और आप साबिका MNA भी रह चुके हैं, अली राशिद साहब। अली राशिद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। उनके साथ मौजूद हैं आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं और बिलखुसूस सियासत पर बड़ी आपकी गहरी नज़र है। उनसे भी पूछते हैं कि इस वक्त हम कहाँ खड़े हैं। मलिक मुनव्वर साहब, मलिक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। स्टार्ट लेंगे उर्सानी साहब आपसे। आप तीसरा आपका साल कंप्लीट होने जा रहा है, चौथा साल मतलब इलेक्शन की तैयारियों का और 5वें साल इलेक्शन, तो आपको लग रहा है कि इस एनर्जी के साथ आप उतरे थे मैदान में वो सब पूरा हो गया, अब वोट लेने के लिए फिर आपने जाना है? साहब, थैंक यू वेरी मच। यकीनन बड़ा मैं समझता हूँ कि एक मुश्किल सवाल है और उसको हम अगर अहाता करना चाहें तो काफ़ी चीज़ें हुई, काफ़ी चीज़ें न हो सकें, किसी चीज़ का डायरेक्शन डेवलप हुआ है और वो इंशाल्लाह जब जून आएगा तो हम फिर उसको अपने 3 साल के कंप्लीट हो गए तो इंशाल्लाह उसको भी रिज़ल्ट आपको बताएंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत सारी जो चीज़ें हुई जिसमें हमें एक डिसएडवांटेज मिला, वो एक तो ये था कि कोविड ने 2019 से जैसे शुरू हुआ और दुनिया की हर छोटी बड़ी मईशत को तहस नहस कर दिया। यहाँ तक कि हिंदुस्तान में भी जो थे वो काश्तकार जो थे वो आप देखें कि अभी तक रोडों पर हैं और जितनी भी काफ़ी मईशतें थीं जो यानी कई सेक्टर्स जो थे, एयरलाइन सेक्टर्स थे, सयाहत का सेक्टर था, हॉस्पिटैलिटी के सेक्टर्स थे, वो सारे के सारे आप देखेंगे और वो नई फिर चीज़ें डेवलप होना शुरू। तो मैं समझता हूँ एक तो ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ कि हम लोगों ने ये सोचा था कि एक अगर हम पैसे को जो है अपनी सही जगह पे ले आते हैं और उसको लाज़मी बात है डिवैल्यू करना पड़ा तो हमें एक जंप स्टार्ट मिलेगा। और हमारी जो मेजर जो चैलेंजेस थे वो ये थी कि गुर्बत थी, उसके अलावा हमारे जो ट्रेड डेफिसिट थे, हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट थे, इकोनॉमी बहरहाल ओवरऑल जो थी वो, और ये थी कि हमारे टैक्स जो जमा होने थे वो निवेद के नहीं होने थे। लेकिन यहाँ पर ये लाले पड़ गए कि लोगों की जान की फिक्र किया हो गई, यानी ये हुआ कि लोग बिल्कुल अब जो है वो मईशत बैठी तो लाज़मी बात है लोगों के ऊपर भी असर हुआ। रुपए को जब डिवैल्यू किया गया तो वो फिर उसकी जो ट्रांसलेशन हुई वो महंगाई की सूरत। अच्छा, और सली साहब कोविड की तो वैसे तो आपने सही कहा कि पूरी दुनिया मुतासिर है। आपको लग रहा है कि जिस तरह आप इक़्तिदार में आए और एहतसाब के इस अमल को आपने वसी किया, बहुत अच्छी बात है। मनी लॉन्ड्रिंग पे आप लोगों ने एक कानून बनाया और उसमें अमेंडमेंट की और नैब को इख्तियारात दिए। आपको लग रहा है कि बिज़नेस कम्युनिटी और आज भी हमें मोतबर पाकिस्तान की शख्सियात जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर हैं वो कहते हैं कि जब हमारे यहाँ से कोई ट्रांजैक्शन होती है तो हमें FIA की कॉल आ जाती है कि सर ये ट्रांजैक्शन क्यों हुई और इसकी आप जस्टिफिकेशन दें, वजाहत दें। तो मतलब इस तरह की पॉलिसीज़ आप लेकर आए पकड़ धकड़ की कि जिसके पास जो पैसा था या उसका हक हलाल का था उसने डंप कर दिया, जिसने 2 इंडस्ट्रियाँ लगाई थी 4 और लगाने जाना था उसने लगाना छोड़ दी, लोग पीछे हो गए, मायूस हो गए। तो एडमिट करेंगे इन चीज़ों को? एडमिट तो करना कोई बुरी बात नहीं है। देखिए ना, एक चीज़ को मैं खामखोई को उसको जस्टिफाई करूं, मगर नीयत साफ थी, देखिए नीयत साफ थी, उस चीज़ को हमने अक्रॉस द बोर्ड करने की कोशिश की। मगर आपको पता है ब्यूरोक्रेसी के थ्रू चलती है सारी चीज़ें।
نہیں خان صاحب کا اپنا اسٹانس اور خان صاحب پی ایم ہے اور پاورفل وزیر اعظم ہے. نہیں دیکھیں نا, ہم نے تو یہ کہا کہ آپ جتنے بھی ادارے ہیں ان کو آپ بالکل بھی انڈیپینڈنٹ بنائیں. تو آپ نے دیکھا اس پہ تو اختلاف ہے. الیکشن کمیشن کے لیے پی ایم صاحب نے کہا کہ ان کا فیصلہ صحیح نہیں ہے. الیکشن کمیشن پہ آپ لوگ پریشر ٹیکٹس آپ لوگوں نے استعمال کی. آپ خود سوچیں کہ الیکشن کمیشن جو کہ وفاقی ادارہ ہے, اس کو پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ جی آپ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. پرائم منسٹر خود کہہ رہا ہے, اس لیے کہ وہ ایک نہیں, آپ لوگوں نے ڈکٹیشن دی کہ آپ صحیح نہیں کر رہے, اور آپ نے جب آپ ہار گئے تو ڈسکا الیکشن میں آپ نے دیکھیں ڈسکا الیکشن میں ہم نے جو یہاں پر بھی 249 میں ہم چاہ رہے تھے وہ تو ہم نے نہیں ملا, ہم تو اس کو ری الیکشن چاہ رہے تھے. اسی طرح سے ڈسکا الیکشن کا بھی جو انڈیپینڈنٹ جو ڈیسیجن لیا وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے لیا. ہماری اپنی منشا کے مطابق تو ڈیسیجن بھی نہیں آیا. ہم تو سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. تو ہمارے ڈکٹیشن پہ وہ کیسے چل رہا ہے؟ نہ ایف آئی ہمارے ڈکٹیشن پہ چل رہا ہے, نہ نیب ہمارے ڈکٹیشن پہ چل رہا ہے, نہ عدلیہ ہمارے ڈکٹیشن پہ چل رہی ہے. کون سا ادارہ؟ ویسے این آر او کی آج بھی وزیر اعظم نے ذکر کیا کہ کچھ پاورفل لوگ آج بھی این آر او مانگ رہے ہیں لیکن نہیں دوں گا. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ این آر او ہم سنتے آ رہے ہیں تو اس میں سمجھتا ہوں کہ اگر وزیر اعظم صاحب کی پہلی تقریر آپ سن لیں, جس وقت ان کو تقریر نہیں کرنے دے رہے تھے اور انہوں نے تقریر کی تھی, تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ میں این آر او نہیں دوں گا. دیکھیں شروع سے ہی سوئی وہیں پہ اٹکی ہوئی ہے کہ جی چھوڑ دیں سب کو. اب تو آپ سب لوگ بھی کہہ رہے ہیں نا, ایسے نہیں کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی, آپ بھی کہ معیشت چلے گی نہیں, آپ بس چھوڑ دیں سب کو. کوئی بھی نہیں کہہ رہا یہ, لیکن آپ سے بھی نہیں سنبھالا گیا ملک, آپ ایڈمٹ کریں گے؟ دیکھیں ملک تو بہت بڑی ایک اس میں جو خرابی ہے وہ آج کی خرابی نہیں تھی, وہ پچھلے 70-80 سال کی خرابیاں تھی. اور یہ بات میں مانتا ہوں کہ ہم نے جو پہلے جو دعوے کیے تھے, جو دعوے پہلے کیے تھے, وہ ہم اتنا اس چیز کو محسوس نہیں کر پا رہے تھے کہ اتنی بڑی چیزیں ہوں گی, اتنی بڑی مافیاز ہوں گی, اتنے بڑے ویل انٹر کنیکٹڈ سسٹمز ہوں گے جن کو توڑنا جو ہے وہ بہت بڑا پرابلم ہوگا. which kind of mafia, یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی, نون لیگ, جنہوں نے یہ ٹینور گزارا, انہوں نے مطلب اکربا پروری کی اور میگا پروجیکٹس میں انہوں نے کرپشن کی. بھائی دیکھیں نا, لاہور کی عدالتیں کس کے ہاتھ میں, جب چاہیں جیسا چاہیں جو فیصلہ لے لیتے ہیں. آپ کے کئی دفعہ آپ دیکھیں جب بھی انکوائری ہوئی کیا ہوئی, کبھی پیپر یعنی آپ کے فارن آفس سے اٹھا لیے گئے, کبھی جلا دیے گئے. قصوروار کس کو ٹھہرائیں گے عرفانی صاحب؟ آج بھی دیکھیں نا, قصوروار کیا ایک سسٹم ہے. اگر آپ ایک 15ویں گریڈ کے آدمی کو 20ویں گریڈ کی پوسٹ دے دیں گے, ایک آپ مالی کو ڈائریکٹر بنا دیں گے, ایک آپ یعنی 100 چیزیں, پھر آپ لوگوں کو کہاں سے کہاں لے گئے. جو دودھ بیچتا تھا اس کو آپ نے 10 لینڈ کروزر گاڑیوں کے علی راشد صاحب, آپ کی وہ لوگ تو ان کے لیے مرنے کے لیے تیار ہیں کہ آپ لوگوں نے اکربا پروری کی اور ریکارڈ بھی جلے پچھلی حکومتوں میں. اس حکومت کی پرفارمنس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خیر, اس حکومت کی پرفارمنس پہ میں کیا بولوں, یا میں کیا کہہ سکتا ہوں. جو کہنا تھا خان صاحب نے, آپ سینئر پارلیمنٹیرین رہے ہیں, آپ کا ایک سیاسی, میں آتا ہوں اس پہ نا. میں نے کہا میں کیا کہوں جب خان صاحب خود اپنی حکومت کے بارے میں کہہ چکے ہیں کہ جی 2.5 سال ہمیں ہو گئے مگر ہم پرفارم نہیں کر پائے. ہم نے جو چیزیں سوچی ہوئی تھیں, جو دیکھی ہوئی تھیں, ہم جو سمجھ رہے تھے وہ سب چیزیں نہیں ہو سکی نا. ہم وہ کمپیٹنٹ لوگ نہیں لا سکے. جیسے بھی وہ کہہ رہے تھے کہ لوگ آنیسٹ ہیں, نیت اچھی ہے. میرا اگر میں ایک آدمی کو ہائر کر رہا ہوں اپنی گاڑی چلانے کے لیے, ڈرائیور کو, اس کی نیت اچھی ہے, بہت ایماندار آدمی ہے, مگر اس کو گاڑی چلانی نہیں آتی, تو کیا میں اس کو ڈرائیور رکھوں گا؟ آپ نے سب وہ لوگ جمع کر دیے ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. آدھی سے زیادہ آپ کی پارٹی سے بھی تو لوگ ہیں. ہاں تو ٹھیک ہے نا, تو کیوں ہیں آپ نے, تو میں تو دعووں کی بات کروں نا. خان صاحب نے کہا تھا میں نے تو پوری تیاری اپنی کی ہوئی ہے, میرے پاس 200 ایسے نئے چہرے ہیں, کمپیٹنٹ لوگ ہیں, جو جیسے ہی ہم اقتدار میں آئیں گے 90 دن میں ہم کرپشن کا خاتمہ کر دیں گے. باتیں انہوں نے کی تھیں یا نہیں کی تھیں؟ $200 بلین پڑے ہوئے ہیں سوئس بینک اکاؤنٹ میں, ہم واپس لے آئیں گے. ٹھیک ہے نا, یہ سب دعوے انہوں نے کیے, ہم نے نہیں کیے. ان دعووں پہ عوام کو بیوقوف بنا کے ان کو ووٹ پڑا. لیکن وزیر اعظم کی ول, اگر آپ کہیں ہوپ تو اچھی تھی, وہ ایک انقلاب لانا چاہ رہے تھے آپ. نہیں مگر پھر نہیں, تو پھر گھر خود جب انہوں نے تسلیم کر لیا, نہیں ہو سکا نا ان سے, یہ کہنا تم سے نہ ہو پائے گا, نہیں ہو سکا تو ریزائن کریں, چھوڑیں, جائیں آپ. اور وہ کیا کریں گے؟ دیکھیں ایک شخص سے جو ہے اس کو, جس سے اپنی پارٹی نہیں سنبھل رہی, جہانگیر خان ترین جو ہے, ان کا جو بلیک میل کرنے کے لیے ایک سائٹ پہ انہوں نے پورا اپنا ایک ہم خیال گروپ اناؤنس کر دیا ہے پروونشل پنجاب اسمبلی میں اور نیشنل اسمبلی میں. ایک شخص سے اپنی پی ٹی آئی پارٹی نہیں سنبھالی جا رہی, وہ ملک کیا سنبھالے گا؟ اٹس کامن سینس, ہی از انیبل ٹو ڈو اٹ. مجھے اور بتائیں, ان کے 2 ہیلتھ منسٹر کرپشن چارجز پہ چینج ہو چکے ہیں, ان کے خلاف کوئی ایکشن ابھی تک ہوا, کوئی سنوائی ہے؟ نتھنگ. ٹھیک ہے نا. اور مجھے بتا دیں اس ملک میں
ایک چیز مجھے ایک سیگمنٹ بتا دیں جس میں یہ گورنمنٹ پرفارم کر رہی ہے. فلاور کرائسس, شوگر کرائسس, ویٹ کرائسس, کرائسس پہ کرائسس, لا اینڈ آرڈر, آپ کے وہ جو ابھی ٹی ایل پی والا ایشو ہوا, لا اینڈ آرڈر آپ سے سنبھالا نہیں جا رہا. آپ سے ہو کیا رہا ہے؟ میں تو ان کے نمائندے سے کہتا ہوں بھائی میں تو آپ کی برائی نہیں کرتا, مجھے آپ ایک اچھائی بتا دیں, ٹھیک ہے نا. 1.2 گروتھ ریٹ ہے جی ڈی پی کی آپ کی, ٹھیک ہے نا. افغانستان جیسے ملک کی 4.2 ہے. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آپ کی 35% نیگیٹو کم میں آ چکی ہے. اسٹاک ایکسچینج آپ کا ابھی تک جو میاں صاحب کے زمانے میں تھا ابھی تک وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکا ہے. جتنی بری ہو اچھی جو بھی چیز ہو ابھی تک آپ وہاں پہنچ ہی نہیں سکیں. تو آپ کس بات کے دعوے کر رہے ہیں؟ مگر میں ایک چیز کو اپریشیٹ کروں گا کہ خان صاحب نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ ہم ناکام ہیں, ہم پرفارم نہیں کر سکے مگر کوشش کر رہے ہیں. مگر یہ چیز تو تسلیم ہو چکی ہے نا. تو اس ٹاپک میں کبھی کسی سے بحث نہیں کرتا کہ ان کی پرفارمنس کیسی ہے. پرفارمنس انہوں نے خود مانی اچھی نہیں ہے. ملک منور صاحب, آپ کا وسیع ایکسپیرینس ہے, آپ کا جرنلزم سے 20-25 سال کا تعلق ہے اور تمام ہی ٹینیور آپ نے حکومتوں کے دیکھے اور خود گراؤنڈ میں بھی کور کیے, بہت اتار چڑھاؤ آپ نے دیکھے, خود بھی آپ ماشاءاللہ مطلب ان چیزوں کا مطلب آپ سہ چکے ہیں, آپ اغوا بھی ہوئے کئی بار اور بے باک صحافت آپ نے کی. اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت احتساب میں تو کم از کم انہوں نے بڑے بڑے جو پاورفل لوگ تھے ان پر کیسز چلے اور وہ آج بھگت رہے ہیں, اور بہت ساری چیزیں کن پر ثابت ہوئیں, کن پر ابھی ہونی ہیں. کم از کم اس چیز کو تو اپریشیٹ کریں کہ جب احتساب ہوا ہی نہیں تھا 73 سال میں, جس کا جو من آتا تھا وہ کرتا تھا, اس بار احتساب اچھا ہوا اور سب کو حساب دینا پڑ گیا عوام کے پیسے کا. کیا اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے آپ؟ بہت شکریہ ساجد بھائی, اور آپ کے چینل کا بھی شکریہ کہ جنہوں نے آج ہمیں موقع دیا. اور مجھے خوشی ہے کہ علی راشد صاحب موجود ہیں, محفوظ صاحب بھی موجود ہیں, حیدرآباد سے ہیں, ایم این اے بھی رہے ہیں, ایم پی اے بھی رہے ہیں. کراچی سے تو خاص طور پر ان کی بڑی اچھی گرفت رہی ہے اور انہوں نے بہت قریب سے کراچی کے حالات واقعات انہوں نے دیکھا ہے. جہاں تک آپ نے ساجد بھائی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی بات کی ہے, احتساب کی بات کی ہے کہ عمران خان صاحب نے جو دعوے کیے تھے, جو باتیں کی تھیں, تو انہوں نے احتساب کیا ہے. سیاستدانوں کے مقدمات ہوئے ہیں نا, باقی تو کچھ نہیں نکلا. اگر زرداری صاحب کی بیڈ گورننس تھی, نواز شریف صاحب کی بیڈ گورننس تھی, تو موجودہ گورنمنٹ نے کون سی گڈ گورننس دکھا دی ہے؟ سب کچھ سامنے ہے. اب تو اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہے گی. جو کہتے تھے کہ ہم 90 دن میں, نہیں ابھی ہوپ ہے, ابھی 2 سال ہیں ملک صاحب. نہیں کچھ نہیں ہے. 2 سال آپ لوگ کہتے ہیں نا ساجد بھائی, آپ لوگ 2 سال کہتے ہیں, میں کہوں گا کہ 1 سال ہے. اچھا, صرف 1 سال ہے. 1 سال میں جتنی تباہی اب یہ پچھلے 3 سال میں ہو گئی ہے نا معاشی طور پر, وہ 1 سال میں ممکن ہے کہ 1 سال میں ڈیلیورنس ہو پورے سال ڈیلیور میں نہیں ہو سکتی. اتنا اکھاڑ بچھاڑ جب ہو جائے, جب آپ دیکھا نا پیسے کی بات, ڈالر کہاں چلا گیا, اکنامی کی پوزیشن بہت تباہ حالت ہے. اس کو بحال کرنا یہ کوئی کھیل جادو کی چھڑی نہیں ہے جس کو آپ ایک دم اوپر ہلائیں گے تو اوپر چلی جائے گی اور پھر ہلائیں گے تو نیچے بھی آ جائے گی. ایسا نہیں ہے. معاشیت کی بحالی میں بہت وقت لگتا ہے. پھر آپ نے جن سب کو چور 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 کے نعرے لگا کے سب کی جو ہے نا آپ آنکھوں میں کھٹک گئے ہیں. کوئی بندہ اب اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. 3 سال گزر گئے صرف باتوں میں, لیکن سہانے خواب دکھانے میں, دیکھیں سہانے خواب دکھانے میں گزر گئے, چلے گئے. اب رہ گیا صرف 1 سال جو اب مزید انہوں نے حکومت کا کرنا ہے. 5واں سال جو ہوتا ہے نا, وہ تو ویسے ہی الیکشن کا سال ہوتا ہے ساجد بھائی. اس میں تو صرف نقاب کشائیں ہوتی ہیں, تختیاں لگائی گئیں, جلسے جلوس ہوئے, ادھر باغ وہ بار, وہ صرف وہ بات ہوتی ہیں. اس سال میں کچھ نہیں, اتنی کوئی خالی اگلی حکومت کے لیے. اس وقت جینین اپوزیشن تھی, مطلب پی ٹی آئی کے لوگوں کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے فرینڈلی اپوزیشن ہوا کرتی تھی, باریاں چلا کرتے تھے. اس بار ہمیں اپوزیشن نے ٹف ٹائم دیا. اپوزیشن کا حق نہیں بنتا تھا کہ وہ کوئی عوامی لیجسلیشن میں حکومت کا ساتھ دیتے یا ان کو لے آتے. مطلب اخلاقیات کا بھی دونوں طرف فقدان ہم نے دیکھا. اپوزیشن صرف مولانا فضل الرحمان نے کی ہے اس کے ساتھ, باقی نہ پیپلز پارٹی نے اپوزیشن کی ہے, نہ نواز شریف والوں نے کی ہے. گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے فاؤنڈرز یہ صرف یہ زرداری, یہ مولانا صاحب کو تھوڑا سا وہ مسئلہ ہوا, انہوں نے کر دیا, اکٹھا بٹھا بھی لیا, اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ وہ تتر بتر ہو گئی ہے پی ڈی ایم وغیرہ. ٹھیک ہے, چلی گئے. نہیں, پیپلز پارٹی کے بعد نہیں, جب آپ ان کے ساتھ کھیل کھیلیں گے تو یہ ہر ایک پارٹی کا اپنا حق ہوتا ہے کہ وہ بھی اپنا پاور پلے اور اچھے جو ہے وہ گیندیں کھیلنی چاہیے. یہی سیاست کا کھیل ہے, بڑا بچا کے طریقے سے کھیلنا پڑتا ہے. اچھا, پیپلز پارٹی نے تو سب کو جمع کیا تھا اور وہی پہلے پیچھے ہٹ گئے, وڈرا ہو گئے کہ نہیں بس. نہیں, جن باتوں سے اختلاف ہے نا, مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے نا, جس پیج پر وہ کھیلنا چاہ رہی ہے نا, یہ ملک وہ سیاست کا نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ایسا کھیلنے دیتا نہیں کر سکتا. یہ اتنا میدان خالی کبھی بھی کسی کو نہیں ملتا. اگر عمران خان صاحب کو بھی
गवर्नमेंट दे दी गई है ना, तो मैदान तो फिर बिल्कुल ही सफा तो उसको नहीं दे दिया गया ना। अगर अपोजिशन को नींद की गोलियां खिलाकर सुला दिया गया है तो दूसरे तो जागते रहे हैं ना, दूसरे तो जागते रहे ना। उन्होंने तो कहीं ना कहीं से बाजू पकड़ लिया ना कि भाई बैठ जाए, आराम करें। ये अली भाई भी बैठे हुए हैं। ऐसा नहीं है। उस इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा फायदा ये मिला कि मैंने अपनी इस उम्र में कभी भी इस तरह की अपोजिशन नहीं देखी जो उनको मिली। बिल्कुल साफ मैदान मिला। अच्छा, 2 साल तो अपोजिशन का कहीं नामो निशान ही नहीं था। खेल सकते थे ना, काम कर सकते थे ना, कुछ भी नहीं हुआ। आप सिर्फ एहतसाब के चक्कर में लग गए, एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ भी दे बैठे हैं सबको। जरदारी साहब पे जो मुकदमात हुए, फरियाल साहब भी गिरफ्तार हुई, वो तो छूट गए। नवाज शरीफ का आपको भी जेल में डाल दिया। जेल में डाल देना, निकाल लेना, ये तो कोई मामला नहीं है। सियासतदानों का ये जेवर है। सबूत नहीं होंगे तो सियासत में ये ऐसा कोई गेम नहीं कि अच्छा, मतलब 90s की पॉलिटिक्स ही ये कुछ नहीं है, ये कुछ भी नहीं हुआ। हालांकि जो कौम को देखना चाहिए, जो कौम ने उम्मीदें लगाई थी, वो चाह रहे थे कि एहतसाब हो और कड़ा एहतसाब हो, लूटियो दौलत भी वापस आए और एहतसाब सबका हो। किसी खामखा जिस पसंद, मैं मानू ना मानू वाली बात है ना, जो पसंद नहीं था आपने उसके खिलाफ जो है वो नारे लगाना शुरू कर दिए साहब के। जो पसंद थे आपने उनको बगलों में बैठा लिया। आज अगर जहांगीर तरीन भी खुलकर मैदान में आ गया तो आप क्या समझ रहे हैं कि जहांगीर तरीन सिर्फ खुद अब आ गया बाहर? ऐसे आ गया, वो भी बाहर चला गया था, वापस आ गया है। अब इमरान खान साहब को जो अपोजिशन मिल रही है ना, वो पीटीआई की मिल रही है। तरीन साहब को उन्होंने सेफ शेल्टर तो नहीं दिया? नहीं, सेफ शेल्टर मिला है। सेफ शेल्टर ऐसी बात ना करें। सेफ शेल्टर कैसे नहीं, गिरफ्तारी हुई, सलीम खान की गिरफ्तारी हुई थी, आ गई थी तो वो नहीं। कितनी रिकवरी कितनी हुई है, क्या हुआ? आपने चीनी चोर है, ये आटा चोर है, चीनी चोरों के साथ जिसका आपने नोटिस लिया वो चीजें शूट कर गई, वो आवाम की पहुंच से दूर हो गई, बल्कि वो तो अब इक़्तिदार के अवानों से भी दूर हो गई हैं। चले मैं पूछ लेता हूँ महफूज साहब, हम ख्याल ग्रुप आपके लिए कितना चैलेंज है और आपके एमपीएस और एमएनएस की कसीर तादाद जहांगीर तरीन के साथ बैठती है, डिनर करती है, क्या वो पीएम साहब पर उनका एतमाद नहीं है या अब कुछ होने जा रहा है, कोई सरप्राइज होगा? नहीं, देखिए जी, सियासत में तो सब चीज़ें होती हैं। बात यह है कि मतलब वो इतने पावरफुल हैं कि आपकी पूरी कैबिनेट के लोग, उनके पास 40-50 एमपीएस है। देखिए, हम ख्याल है ना, एक अगर तरीके से जैसे मलिक साहब कह रहे हैं या जैसे हमारे अर्शद साहब कह रहे हैं, ये चीज़ें जो है वो लोगों को समझ नहीं आ रही ना। बहुत सारे वैसे भी हमको ऐवानों में भी काफ़ी हमारे सियासतदान हैं, उनको समझ नहीं आती कि आप हेड ऑन जा रहे हैं और कहीं रुक नहीं रहे। आप ये तो देखिए ना कि पिछले 30 साल से जो हुकूमतें चल रही थी वहाँ पे कोई अपोजिशन नहीं थी भाई। वो बुला के उनको मिनिस्ट्रियाँ देते थे कि खाओ खाओ, मुल्क में बहुत कुछ पड़ा हुआ है, जिसको खाना है खाए खाए। अब ये हज़ारा अरब रुपयों की जो बंदर बांटे हुई और जो मिनिस्ट्रियों की बंदर बांटे हुई और जितनी बड़ी बड़ी कैबिनेट्स हुई और जितने मतलब आप जितने भी आज आप सिंध की हालत देखें, पीपल्स पार्टी से बैठे हमारे दोस्त बैठे हैं, उस पर भी अगर आप गुफ्तगू करेंगे तो न ख़त्म होने वाला सिलसिला है कि आज डाकुओं का क्या राज है, आज हमारे पर पानी के जो इल्जाम लग रहे हैं उसके तो सर मैंडेट दे रही है पाकिस्तान पीपल्स। देखिए, अवाम कहाँ मैंडेट दे रही है? अगर अवाम मैंडेट देती तो पीडीएम उठ के आज आ नहीं जाती रोडों पे। पीडीएम क्यों टूट गई? क्योंकि अवाम ने उनको पीडीएम ने कोई अरबा रुपए खर्च किए। 4th-5वें नंबर पे आ गई ग्राफ, आप देखें आपका वोट नहीं, ठीक है, वजह ये थी कि पीटीआई परफॉर्म नहीं कर सकी, मगर पीपल्स पार्टी या पीएमएलएम ने कौन सा परफॉर्म किया? देखिए, हम लोग तो इस वजह से इक़्तिदार में आए कि हमें लोग प्यार नहीं कर रहे थे, लोग इनसे नफरत कर रहे थे। 2018 का इलेक्शन तो उससे पीटीआई से देखिए, आज भी एक बात आज एक मैं बात बता दूं। देखिए, इमरान खान साहब को आज भी मैं आपको प्रोग्राम के तवज्जो से फिर आप उस पे वो उनको खुल के खेलने नहीं दिया जा रहा। किसने नहीं दिया सर? देखिए, जिसने भी नहीं दिया, लेकिन अगर वो आगे उन्होंने तो नैब को इंस्ट्रक्शन दी कि आप पकड़ें, किसने कुछ किया? आज नाम ले लें, किसने नहीं खुल के नहीं बता देना। देखिए, बात ये है, यही तो सारा सिस्टम है, यही तो जिस पे हम रो रहे हैं। देखिए, हम आवाम होके अगर इस चीज पे खुश होंगे कि जी एक अच्छे बंदे को आप जो है सही तरीके से काम नहीं करने देंगे। अच्छे को पीएम साहब ने कहा कि मैं किसी को छोड़ूंगा ही नहीं, मतलब एक वजीर आज़म उन्होंने जहांगीर तरीन जैसे आदमी को नहीं छोड़ा, करने दिया जा रहा है, बुखारी जैसे आदमी को नहीं छोड़ा। मुझे बताएं कौन सी ऐसी इशू है? वजीर आजम को था जब इन्होंने दावे किए थे, जब जलसे कर तो उस वक्त तो अवाम में आ रहा था ना। जब से वजीर आजम बने तो जिसको इन्होंने कहा था कि मैं उसको एजुकेशन की यूनिवर्सिटी बना दूंगा,
उस वो को तो उन्होंने वही वजीर आज़म हाउस ही रखा हुआ है ना, उस महल से निकलने का दिल ही नहीं करता, एक महल से निकलते हैं दूसरे महल में चले जाते हैं। जिले इलाही को यही नहीं पता कि अवामी सतह पर ग्रास रूट लेवल के ऊपर अवाम के साथ क्या गुजर रही है, इदारे चाहे बुरे होंगे तो अवाम का क्या कसूर है। देखिए मैं एक बात बताऊं, मुल्क को जिस तरीके से पीपल्स पार्टी चलाना चाहती है और आगे अगर चलाने की कोशिश करेगी या जिस तरह से एंड चला रही है, तो ये मुल्क जिस नहज पे था वहां पे ये बैनुल अक़वामी हर किस्म की तिजारत से बंद हो जाता। ये इमरान खान साहब की बहुत ही नेगेटिव एक यूं समझें कि उसके जो डिसीजन थे जो कोई भी गवर्नमेंट लेने के लिए तैयार नहीं थी, मतलब हार्ड डिसीजन, लेकिन बड़े हार्ड डिसीजन थे कि आपकी इकोनॉमी को अपनी पैरों पे खड़ा होने के लिए आप लोगों ने जिस तरीके से अपने यानी एक बहुत हाई रिस्किंग के काम लिए। आज मैं आपको सूरज बताऊं वो चीज जो रिकवर हो रही है। देखें गन्ने की कीमत जो है आज काश्तकार को 350 रुपए मिली है, 1100 अरब रुपए उसको एक्स्ट्रा मिले हैं। गंदम की कीमत जो 1400 रुपए, यहाँ लगे पीपल्स पार्टी का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने बड़ी जल्दी जल्दी बढ़ाते थे, मगर 1400 रुपए से 2000 रुपए इस गवर्नमेंट ने की। और क्यों हुई? इसलिए हुई कि एक जो आपने पंपिंग की है, एक आपने जो उसको एक जंप दिया और आपने जो है वो डॉलर को कीमत बढ़ा दी ताकि आपकी एक्सपोर्ट बढ़े, वो चीजें लोगों ने सह ली। वो 3 साल सह लिए या 2 साल सह लिए, अब लोगों को उसका समर मिलना शुरू होगा। अब आपकी इकोनॉमी स्टेबल हो चुकी है, अब समर मिलना शुरू होगा। अली राशिद साहब, अब तो आप बीइंग अपोजिशन आखिरी के 2 साल अगर हुकूमत के साथ बैठ जाएं, जो गिले शिकवे जो भी थे उनको अगर आप पसे पर्दा रखें और आवाम की फलाह के लिए अगर आप ऐवान में आएँ और अखलाकियात का दोनों तरफ फुकदान है, अगर पहल हुकूमत करती है तो आपके वज़रा भी मतलब MNS कम नहीं करते। बिल्कुल बिल्कुल नहीं, देखिए बिल्कुल हम तो तैयार हैं, ठीक है ना, मगर आपको दो चीज़ें मैं बताऊँ। 2 जगहें होती हैं, जो 2 तरीक़ेकार होते हैं कि हम उनसे बात कर सकें, हम उनके साथ बैठ सकें। एक हो गया नेशनल असम्बली, पार्लियामेंट, ठीक है ना। अगर आप पाकिस्तान जब से बना है 1947 से लेके 2021 से जितने भी प्राइम मिनिस्टर हैं, आप उनकी अटेंडेंस उठा के देख लें तो इमरान खान साहब की सबसे कम अटेंडेंस रही है। पार्लियामेंट में नहीं आए, पार्लियामेंट में आए ही नहीं, तो पार्लियामेंट में उस शख्स से क्या बात की जाए जो पार्लियामेंट में होता ही नहीं। दूसरी बात होती है कि जब कोई प्राइम मिनिस्टर किसी सूबे में आता है, वो उस सूबे के चीफ मिनिस्टर से राब्ता करता है, या जब वो चीफ मिनिस्टर उसको ऐसा ही है और वेलकम करने जाएगा यहाँ की हुकूमत। ये दूसरी एक मौका होता है कि आप अपने प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठ के बात कर सकें। वो हम तो ऑफर करते हैं, इनविटेशन देते हैं, एक्सटेंड करते हैं कि प्रोटोकॉल दें आपको, वो एक बात करने को तैयार। मुंतखब नुमाइंदे बने थे ऐवानों से यार, पूरे 4 सूबों से लोग मुंतखब होकर वहाँ ऐवान में पहुंचते हैं, कानून साजी होती है, डिबेट होती है, वहाँ में मसले हल होते हैं, मगर वहाँ सिर्फ ऑर्डिनेंस के जरिए तो पूरी हुकूमत चलाई जा रही है। किसी भी कानून साजी पे इन्होंने किसी भी कानून आप देखें ना, नहीं दिया। आप ये देखें इलेक्शन पे डिबेट करवा लें, आपके देखें ये इससे पहले सबको पता था। तरमीम लाई थी सर हुकूमत, लेकिन उस पे किसी ने साथ नहीं दिया। नहीं देखें किसी भी आप बैलेटिंग नहीं, क्या 18वीं तरमीम को उसमें तकसीम करने की बात थी। 26 जो तरमीम आ रही थी वो 18वीं तरमीम का खत्म करने के लिए। सेनेट के इलेक्शन ले लें, हम चाह रहे थे कि उसमें आप एक इसके किस्म का तरीका लाएं, उसको हमको ऑर्डिनेंस लाना पड़ा। लेकिन आप ये देखिए, मैं ऐड करना चाहूँगा, मैं एक्सपीरियंस मैं दो दफ़ा मुंतखब रह चुका हूँ पार्लियामेंट में, तो इसमें मेरी अगर आप राय ले लें, ये तरीक़ेकार नहीं होता है। हम बिल्कुल बात करने को भी तैयार थे, बैठने को भी तैयार थे। सेनेट इलेक्शन अगर आ रहे थे तो ये आपको कोई ख्वाब नहीं आया था कि 2 दिन बाद हैं या 1 हफ्ते बाद हैं या 2 हफ्ते बाद हैं। ये आपको बहुत पहले से पता था कि आपने पहले इस पे कि ओपन बैलेटिंग करनी है, कोई आपने राब्ता किया कि बैठना चाहा, आपने 2 हफ्ते पहले इलेक्शन से तो आपने राब्ता किया, पूरा आपने बना के जी ये पास कर दें और कर लेते हैं, ऐसे थोड़ी होता है। अच्छा, अगर 2 हफ्ते भी बताया चलो तो उसमें क्या आपको लग रहा है कि वो सही नहीं था? नहीं, बिल्कुल नहीं सही था। देखिए डिबेट होती है, डिस्कशन होता है, उस पर मतलब आपको टाइम नहीं मिला ऑपोजिशन को डिस्कशन का। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, राशिद साहब मैं ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।